अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम जावेद और आप देख रहे हैं इस्लामिक रिएक्शन वीडियो। तो दोस्तों, हम बहुत ही प्यारा बयान लेके आए हैं जो पीर साकिब सामी का है। तो इंशाल्लाह आज हम मिलके देखेंगे और इल्म दीन हासिल करेंगे और हम उसके ऊपर रिएक्शन देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का टाइटल है इमोशनल। हज़रत बिलाल हबशी का वाक़या है और ये बयान करेंगे पीर साकिब सामी और शेख साकिब इकबाल फैन में ये वीडियो पूरा मौजूद है। तो आप वहाँ जाके ये पूरा वीडियो सुन सकते हैं। तो चलिए हम बयान सुनते हैं मिलके और उसके ऊपर इंशाल्लाह अमल करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इंशाल्लाह बयान सुनते हैं। स्टार्ट। जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, जब आका पर्दा फरमा चुके, तो बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कैफियत क्या थी आप जानते हैं। उनकी कैफियत इंग्लिश में सुना है, आज उर्दू में भी इसी वाक़े पर अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ। सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई का दर्द इस कदर हुआ कि जब मदीनतुल मुनव्वरा की गलियों में चलते, हर तरफ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे बद्दुहा को तलाश करते थे। आका के हुस्न के मुतलाशी थे कि किसी तरह आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसीन चेहरा मेरी निगाहों के सामने आ जाए। इस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में दीगर सहाबा किराम अलैहिम रिदवान से बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये सवाल किया करते थे कि क्या तुमने मेरे महबूब को कहीं देखा है, क्या तुमने मेरे आका को कहीं देखा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा फरमा चुके हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जा चुके हैं और सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सहाबा से पूछ रहे हैं, तैबा की गलियों में सवाल कर रहे हैं, बताओ मेरा महबूब कहीं देखा है। और फिर वो वक्त भी आता है जब बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीनतुल मुनव्वरा को छोड़कर मुल्क शाम के शहर हलब में तशरीफ ले जाते हैं, क्योंकि तैबा में आका की याद आती है। तैबा की गलियां आका की याद दिलाती हैं बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। बिलाल हबशी मुल्क शाम के शहर हलब में चले जाते हैं, एक साल हलब में गुजारते हैं और फिर एक वक्त ऐसा आता है, किस्मत अंगड़ाई लेती है, मदीने वाले का दीदार करते हैं। आका ख्वाब में तशरीफ लाते हैं, ख्वाब में आके आका बिलाल हबशी से फरमाते हैं, है मेरे बिलाल मेरे शहर को क्यों छोड़ दिया, है मेरे बिलाल मेरी याद नहीं आती, मुझसे मिलने का जी नहीं करता, क्या तू मुझसे मिलना नहीं चाहता। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात के वक्त आंख खुलती है, बेचैन हो जाते हैं, फौरन बिलाल हबशी उठते ही ऊंटी पर सवार होकर मदीनतुल मुनव्वरा पहुंच जाते हैं। मदीनतुल मुनव्वरा के दरो दीवार को देखते हैं, आका को तलाश कर रही है बिलाल हबशी की आंखें कि आका कहाँ है। ख्वाब में आके आका ने बुलाया था, फिर हुजरू में चले जाते हैं, आका को तलाश करते हैं, आका नजर नहीं आ रहे। फिर बिलाल हबशी फौरन आका के कब्रे अनवर पर चले जाते हैं, कब्रे अनवर पर रो रो के कहते हैं, आका गुलाम हाजिर है, लब्बैक या सय्यदी लब्बैक या रसूल अल्लाह। आका देखिए आपका गुलाम आ गया, आपका आशिक आ गया, आपने ख्वाब में आके हुक्म इरशाद फरमाया, बिलाल आ जा। बिलाल मुल्क शाम को छोड़ के हलब को छोड़ के आका आपकी बारगाह में हाजिर हो गया है। आका मैं आपकी बारगाह में आया हूँ और आप पर्दे में छुप गए हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा दिखा दीजिए। उसके फौरन बाद एक कैफियत तारी होती है, ऐसी वजदानी कैफियत तारी होती है कि बिलाल हबशी बेहोश होकर गिर पड़ते हैं। बहुत देर के बाद सहाबा किराम अलैहिम रिदवान बिलाल हबशी को उठाकर बाहर ले जाते हैं। जब बाहर ले जाते हैं, बिलाल हबशी आंख खोलते हैं, उस वक्त मदीनतुल मुनव्वरा की गलियों में हर तरफ शोरा है, हर तरफ एक ही शोर है। सुना है बिलाल हबशी लौट के आ गए हैं, सुना है आका का गुलाम लौट के आ गया है। चश्मे तसव्वुर से तखय्युल बांधिए उन घड़ियों का कि जब मदीने के बासियों ने बिलाल हबशी की अज़ानें सुनी थी, आका की मौजूदगी में सुनी थी। हर तरफ एक ही चर्चा है, बिलाल हबशी आ गए हैं। अब लोग चाहते हैं बिलाल हबशी की जियारत करें कि आका के जाने के बाद, आका के पर्दा फरमाने के बाद, आका की जुदाई के बाद बिलाल हबशी को किसी ने देखा नहीं था। एक साल के बाद बिलाल हबशी वापस आए। अब हर शख्स आता है मस्जिद नबी शरीफ में, बिलाल हबशी का दीदार करता है और फिर सहाबा अर्ज करते हैं, है बिलाल जरा अपनी आवाज तो सुना दे। मेरे भाइयों, जब इंसान को किसी से प्यार होता है, जब इंसान को किसी से मोहब्बत होती है, अगर वो महबूब दुनिया से चला जाए तो उसके महबूब के रिश्तों पर भी प्यार आता है। मैं अपना बताऊं, मेरी दादी का इंतकाल हो गया है। मेरी दादी से मुझे बहुत प्यार था, बहुत मोहब्बत है। आज भी घर में अगर दादी की उम्र की बूढ़ी औरतें घर में आए, वो जो दादी के साथ बातें किया करती थी, जो दादी के साथ गुफ्तगू किया करती थी, आज भी अगर हम उन औरतों की आवाजें सुने, मैं कमरे
کمرے سے گزرتا ہوں تو رک جاتا ہوں. وہ آوازیں مجھے اچھی لگتی ہیں کیونکہ وہ آوازیں مجھے میری دادی کی یاد دلاتی ہیں. یہ وہی عورتیں ہیں جو دادی سے کلام کیا کرتی تھی. دادی جن کمروں سے گزرتی تھی ان کمروں کو دیکھتا ہوں تو دادی کی یاد آتی ہے. اسی طرح جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے تو محبوب کے دوستوں سے بھی پیار ہوتا ہے, ان کی آوازوں سے بھی پیار ہوتا ہے. وہ لمحے یاد آتے ہیں, وہ گھڑیاں یاد آتی ہیں, وہ ساتیں یاد آتی ہیں. صحابہ بلال حبشی کے پاس آئے. بلال حبشی سے کہتے ہیں اے بلال حبشی آج وہ اذان تو سنا دے جو آقا کے دور میں سنایا کرتا تھا. اے بلال آج وہ اذان سنا دے. بلال حبشی کہتے ہیں اے صحابہ میرے بس کی بات نہیں ہے, مجھ کو معاف کر دو, کیونکہ جب وہ اذان سناتا تھا جب اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتا تھا چہرہ والضحیٰ میری نگاہوں کے سامنے ہوتا تھا. آج اگر اذان پڑھوں گا آقا کا چہرہ کیسے دیکھوں گا؟ آقا کا چہرہ نظر نہ آیا میرے لیے ناقابل برداشت ہے, میں برداشت نہیں کر پاؤں گا. صحابہ نے کہا ایک ہی ترکیب ہے, ایک ہی طریقہ ہے. آج بلال کسی کی نہیں سنے گا, لیکن دو شہزادے ایسے بھی ہیں جن سے آقا کو پیار ہے. آقا نے فرمایا جس نے ان سے پیار کیا اس نے مجھ سے محبت کی. جو ان کا دشمن وہ میرا دشمن. وہ کون ہے؟ وہ نواسے ہیں محمد عربی کے, وہ آقا کے نواسے ہیں. کہا اے بلال حبشی آج ہماری نہیں سنتے, ان شہزادوں کی تو سن لو. صحابہ حسنین کریمین کے گھر جاتے ہیں, حسنین کریمین کو بلا کے لاتے ہیں. امام حسین ہیں, بلال حبشی ہیں. امام حسین بلال حبشی کا ہاتھ پکڑتے ہیں. اے بلال دیکھ آقا کا نواسا آیا ہے. اے بلال ایک مرتبہ وہ اذان سنا دے, مجھے میرے نانا کی یاد ستا رہی ہے. بلال حبشی امام حسین کو اٹھا کے اپنی گود میں رکھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہے میرے آقا کے شہزادوں میں تمہاری بات کیسے ٹال سکتا ہوں, تمہاری بات کیسے رد کر سکتا ہوں. میں سناؤں گا اذان, بتاؤ کہاں سناؤں. امام حسین بلال حبشی کے ہاتھ کو پکڑ کے فوراً مسجد میں لے جاتے ہیں. کہا اس مسجد کی چھت پہ کھڑے ہو کے اذان سناؤ. اب بلال حبشی اذان پڑھتے ہیں. طیبہ کی گلیوں میں بلال حبشی کی وہ آواز گونجتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. مدینہ المنورہ کے بازاروں میں بلال حبشی کی آواز جب گونجتی ہے تو طیبہ کے مکین بچے بزرگ نوجوان مرد عورتیں سب کمروں سے باہر نکل آتے ہیں. یہ آواز ہمارے لیے آقا کی یاد تازہ کر رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ بلال حبشی آ گئے تو ننھے بچے بھی اپنی ماں سے پوچھتے ہیں آقا کے مؤذن تو آگے, آقا کب آئیں گے؟ ہماری آنکھیں تڑپ رہی ہیں کب حسن مصطفیٰ کو دیکھ لیں, کب چہرہ والضحیٰ کو دیکھ لیں, کب آقا کے گنگریالے بالوں کو دیکھ لیں. ارے آقا کی سنگت میں چلنے والا غلام تو آ گیا, آقا کب آئیں گے؟ ادھر بلال حبشی اذان پڑھ رہے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد جب بلال حبشی اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں چہرہ والضحیٰ نظر نہیں آیا. بلال بے ہوش ہو کے گر پڑتے ہیں. اس کے بعد جب بلال کی آنکھ کھلتی ہے اس کے بعد بلال کے لیے مدینہ المنورہ میں رہنا ناممکن ہو گیا. بلال واپس حلب چلے جاتے ہیں. یہ انداز ہے میرے آقا کے عاشقوں کے. ہم ہمیشہ کہا کرتے ہیں کیا وجہ ہے کہ یہ انداز ہماری نوجوان نسل کے دلوں میں ابھی تک منتقل نہیں ہوا. ہمارا بچہ کرکٹرز کے نام جانتا ہے, ہمارا بچہ فٹ بالرز کے نام جانتا ہے, ہمارا بچہ باکسرز کے نام جانتا ہے, ہمارا بچہ ریسلرز کے نام جانتا ہے, ہمارا بچہ دنیا کی سیلیبریٹیز کے نام جانتا ہے, ہمارا بچہ کارٹون کے کیریکٹرز کے نام جانتا ہے, ہمارا بچہ بالی ووڈ سٹارز کے نام جانتا ہے. لیکن ہمارا بچہ آقا کی نگاہوں کے اسٹار بلال حبشی کا نام کیوں نہیں جانتا؟ یہ ہم پر فرض ہے. اگر عشق مصطفیٰ کی محفل سجائی ہے تو آج ارادہ کر لیں ہر روز رات سونے سے پہلے ہم بلال حبشی کے واقعات اپنے بچوں کو سنائیں گے. ہم حضرت ابو بکر کی قربانیاں اپنے بچوں کو سنائیں گے, مولا علی کی شجاعت کے واقعات اپنے بچوں کو سنائیں گے اور انہیں بتائیں گے کہ اس دنیا میں اگر عزت کے ساتھ رہنا ہے تو آقا کا عشق اپنے دل میں سنبھال لو کہ یہ وہ عشق ہے جو انسان کے دل میں اگر سما جائے تو انسان اس دنیا میں بھی کامیاب ہے اور اس دنیا میں بھی کامیاب ہے. تو آپ کو کیسا لگا یہ بیان؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پردہ کر گئے اس کے بعد کا ہے جب بلال حبشی مدینہ چھوڑ کے چلے گئے تھے. پھر ان کو خواب آیا اور خواب کے بعد وہ پھر مدینہ تشریف لائے اور اس کے بعد کہ آپ نے سنا. تو دوستو آپ کو کیسا لگا یہ بیان تو کمنٹ میں بتائے, اور انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.